अस्सलाम वालेकुम और रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आओ मेरी बहनों, मेरी बेटियों, मेरे बुजुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, आओ हम दीन सीखे और सिखाए। ये छोटा सा हमारा मदरसा है 8-10 मिनट का। यहाँ से हम कुछ हासिल करें, हमारे जहन में बिठाएं और हम और तक पहुँचाएं। इस्लाम इसी का नाम है कि आपको नबी पैगम्बर नहीं आना है तो हम कहाँ हैं? और हम वारिस हैं, इस्लाम में वारिस हैं। हमें अपनी कीमत मालूम नहीं मेरे भाइयों, मेरी बेटियों, मेरी बहनों, हमें अपनी कीमत मालूम नहीं है। जो जमीन के नीचे कल चले गए, आज हम जमीन के ऊपर हो, कल हम भी चले जाएंगे। ये अल्लाह जानता, हमें मालूम नहीं कि हमारी मौत कब है। लेकिन एक मिनट का भी हमने अगर अल्लाह की राह में तबलीग कर ली, इस्लाम की बातें हमने आगे तक पहुंचा दी, तो इंशाअल्लाह हमारे जिंदगी भर के गुनाह, कबीरा सगीरा गुनाह, अगले पिछले गुनाह, समंदर के झाग बरबर गुनाह भी होंगे तो अल्लाह माफ कर देगा। इतनी बड़ी अभी हमारे पास नियामत है, हम जमीन के ऊपर है। वो कैसे? अल्लाह पाक ने मेरे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वारिस बनाया, दुनिया में भेजा, कुरान पाक उतारा। मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तुम मेरे बंदों तक पहुंचाओ, पूरी दुनिया में फैला दो। अल्लाह के रसूल ने फैलाया, तबलीग की। उनके बाद में जवाबदारी है सहाबा इकरामों की। 1,24,000 सहाबा इकराम रहे। आखिरी हज हुआ जब 1,24,000 सहाबा इकराम की भी क्वांटिटी हो चुकी थी। आपने भी यही काम किया। अब हमारे ऊपर जवाबदारी आ गई है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, मेरी बेटियों, अपनी कदर तो समझे, हमारी कीमत तो समझे कि हमारी कीमत क्या है अल्लाह की नजर में। बहुत बड़ी कीमत है, हम समझ नहीं रहे, पहचान नहीं रहे। हम वारिस इस्लाम है। कोई आलिम उलमा आपको ये कड़ी बातें नहीं समझाएगा, हम वारिस इस्लाम है। मेरे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम इस्लाम को आगे बढ़ाने वाले वारिस है। अगर हम इस पर अमल कर लेंगे तो हजरत अबू बकर सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हम वारिस है इस्लाम को आगे बढ़ाने के लिए। हजरत अबू बकर सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बाद हमारे हजरत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हम वारिस है इस्लाम बढ़ाने के लिए। हजरत उमर फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मर्तबा अल्लाह की बारगाह में क्या है? सुनो, कोई आलिम उलमाओं ने नहीं बताया होगा। सबको अपना पेट भरना है, सबको चंदा करना है, सबको खाली इकट्ठी करना है, सबको मदरसे का चंदा लेना है, सबको मस्जिदों का चंदा लेना है। वो तुम्हारे को कभी अच्छी बातें कहाँ बताएंगे? वो दुकानदारी मुझे तुम्हें जज्बाती करके इमोशनल ब्लैकमेल करके हट जाते हैं। आइए यहाँ मैं आपको ले चलता हूँ। सरकार दो आलम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं? उमर, तुम जिस रास्ते से गुजरते हो शैतान अपना रास्ता बदल देता है। ये अल्लाह की नजर में हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मर्तबा। और आगे आइए, हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मस्जिद में जो आते हैं शराब पी के आते हैं, इन्हें मना कर दो, शराब मत पे पाबंदी लगा दो, शराब पी के नहीं आए, यहाँ बहुत तकलीफ और गंदगी फैलती है। मेरे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं, ऐ उमर, मैं हलाल और हराम करने वाला कौन होता है? वो पास वाला है। इतना कहना था कि कुछ वक्त में अल्लाह को हजरत उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की राय पसंद है। आपने अल्लाह पाक ने वही नाजिल करीम कहा है, पुकार दी कि शराब हराम। और आगे आइए, और आगे आइए, हजरत अबू उमर फारूक आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की आप फजीलत देखिए। मेरे आका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में मुबारक में लोगों का आना जाना लगा रहता था। आपने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे अच्छा नहीं लगता है कि बहुत सारे लोग अपने घर पे आते जाते हैं, अपने घर में सबको आप पर्दा कराइए। अल्लाह के रसूल ने कहा, ऐ उमर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम,
یہ سارا کام عرض کا میں کون ہوتا ہوں بیچ میں اللہ کے جو کوئی اپنی طرف سے کوئی بات رکھوں. کچھ وقت بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بیویوں میں سے ایک بیوی کا کہیں جانا تھا, آگے پیچھے جا رہی تھی, اور پیچھے سے عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تم فلاں نام لے کے بتایا کہ آپ یہ ہیں. انہوں نے جیسے پلٹ کے دیکھا, جب تک پردہ نہیں تھا, اللہ پاک نے ایسی آیت اتار دی پردے کی. یہ دیکھیے کہ حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ کا اللہ کی نظر میں کیا مرتبہ ہے. اور آگے آئیے اللہ کے رسول سے, میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا ارمان ہے کہ 2 رکعت نماز حضرت ابراہیم علیہ السلام مقام ابراہیم کے وہاں پہ 2 رکعت نماز ادا کروں. میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے کہ تمہارا مشورہ تو بہت اچھا ہے, لیکن میں کیا رائے دے سکتا ہوں, یہ سب اوپر والے کا کام ہے, وہ جو چاہے گا وہ ہوگا اس والا. اللہ پاک نے یاد ہی آیا تو اتار دی. آج دیکھیے جو آج کرنے جاتے ہیں عمرہ کرنے آتے ہیں ان سے پوچھئے 2 رکعت نماز بھی ادا کرنا دے گی. یہ ہے عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اللہ کی نظر میں مرتبہ. اور مرتبہ ملنے سے پہلے کا آپ دیکھیے, ہم نے تو کم گناہ کیے, اپنا حساب کر لو, خوشخبری سن لو کہ جو گناہ کیے نا کم ہے, بہت کم ہے, بہت کم ہے, بہت کم ہے. عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں کہ جس وقت قریشوں نے ان کو بھڑکایا تھا میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینے کے لیے کہ عمر بہت طاقتور تھے, بہت غصے والے تھے, ہمیشہ تلوار میان سے باہر رہتی تھی, چلے گئے عمر اس طرح سے بچی تھے. حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ باہر نکلے, تلوار میان سے باہر تھی, میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچانے کی نیت سے, ہم تو کبھی خیال بھی نہیں کر سکتے, آپ نقصان کرنے کی نیت سے نکلے تھے. اور اللہ پاک نے کہاں سے کہا قلبوں کو صاف کر کے کلمہ پڑھا دیا, اور آج کتنا بڑا مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں. تو ہم تو کچھ بھی نہیں ہے, ہم تو چھوٹے اپنے آپ کو اس جو اللہ کے رسول کے تکلیف پہنچانے کی وجہ سے میں نام بھی نہیں لے سکتا. عمر فاروق اعظم نکلے تھے, امتیوں سے کہا تھا, صاحب رضی اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ تمہارے نبیوں آسمانی سلطانی بات بتاتے, آج میں حساب کروں گا, میں آج الفاظوں کا استعمال نہیں کر سکتا. اللہ پاک میری زبان کو اس قابل ہی نہیں ہے کہ اس طرح سے اس مقام کے ہونے کے بعد بھی اللہ پاک نے کہاں پہنچایا. ہم تو چھوٹے ہی گنہگار ہیں, اللہ سے دعا کرو اس کے خزانے میں کوئی کمی نہیں کہ ہمیں معاف کر دے. میری آپ سے گزارش ہے اپنے آپ کو اپن سمجھے, اپنی قیمت سمجھے, اور تبلیغ کا کام اپن کرے. اپنے کو کہیں نہیں جانا, کسی کے بات لوگوں تک اپنے رشتے دار تک پہنچا دے. ساری بات میں گھوم پھر کے ایک ہی بات آتی ہے, میں یہی بار بار کہہ رہا ہوں کہ شرک سے بچنا ہے, اور اپنے لوگوں تک بھی پہنچانا ہے کہ شرک اللہ کو پسند نہیں ہے, وہ اس کے سوا کسی کو پرہیز نہیں کرتا ہے. السلام علیکم.